बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों। हमेशा की तरह प्यारे दोस्तों के लिए खूबसूरत शानदार आला आला रकबा लेके आया हूँ। ये 100 एकड़ रकबा और ये डिवीजनल डिवीजन में मेरे ख्याल में इस जैसा बेहतर रकबा और ख़ूबसूरत लोकेशन पे बहुत कम रकबा होगा। तो ये रकबा दोस्तों के लिए एक तोहफे की मानद है। ये रकबा मेन रोड का जिसका फ्रंट 7 एकड़ और चारों अतराफ रोड और बाउंड्री वाल, माल्टे का खूबसूरत बाग, मीठा पानी, नहरी पानी। और ये रकबा आपको सारा मैं विज़िट कराऊंगा। जो दोस्त लेना चाहते हैं तो वो मेरे स्क्रीन पे नज़र आने वाले नंबर पे रब्ता कर सकते हैं। दोनों नंबर्स 24 घंटे ऑन होते हैं। बाकी रकबे का सारा आप व्यू करें, सारा रकबा देखें। आपको सारा रकबा देखने के बाद तयन होगा कि रकबा किस तरह का है, किस मालियत का है। और हर फसल के लिए मौजू रकबा, जहाँ पे आप मक्की भी काश्त कर सकते हैं, कपास भी काश्त कर सकते हैं, गंदम तो वैसे भी हर ज़मीन में हो सकती है। तो इसमें आप बागात लगाएं, कुछ भी करें। और अप्रोच के लिहाज से बताऊं तो अप्रोच इसकी बहुत ही आला है। ये मेन रोड का 7 एकड़ का फ्रंट और पूरी बाउंड्री वाल पे कीकर और शीशम के दरख्त और सफ़ेदे के दरख्त लगे हुए हैं पूरी बाउंड्री वाल पे। ये कपास की कंडीशन आपको नज़र आ रही होगी। पूरी कंडीशन देखें, बेहतरीन आला कंडीशन में कपास है। और रकबा जो है टोटल एक घर का रकबा है। और साथ में ये आपको आबादी दिखाता हूँ, आबादी के साथ बिल्कुल मुल्हिका रकबा। और ये 4 दीवारी, ये कच्ची 4 दीवारी के अंदर सारा रकबा है। और रकबे का आप पूरा व्यू किया करें, फिर आप सवालात जवाबात किया करें। पहले आप सवालात जवाबात देखते ही कर लेते हैं तो अक्सर जवाब देते देते आपको पता है कैसी पोजीशन हो जाती है इंसान की। आप पूरा व्यू कर लिया करें। बाकी इसका नहरी पानी जो है वो है तकरीबन 28 एकड़ का पूरे रकबे का पानी है नहरी। और बाकी ज़ेर ज़मीन पानी जो है 100% मीठा, बिल्कुल मीठा पानी है, मिनरल वाटर की तरह। और बाकी रकबे का आपको सारा व्यू कराता हूँ। ये मालकान जो हैं आउट ऑफ कंट्री रहते हैं और इसी वजह से रकबा जो है वो थोड़ा मुंशी मैनेजर जो हैं वो काश्त करते हैं। बाकी रकबा जो है वैसे पड़ा हुआ है। तो ये टोटल रकबा जो है 100 एकड़ जो है 200 बीघा और 800 कनाल। तो ये दोस्तों के लिए एक तोहफे की मानद ये रकबा है। और ये कच्ची सड़कें, हर मुरब्बा लाइन पे सड़क होगी। और ये डिवीज़न के बहुत बड़े शहर के बिल्कुल करीब है। बाकी दोस्तों का सवाल होता है कि मैं उनको लोकेशन नहीं बताता, क्योंकि हम जिस रकबे पे इतनी मेहनत करते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद हम तलाश करते हैं। तलाश करने के बाद जैसे हम अपलोड करते हैं तो काफ़ी दोस्त हमारी वीडियोस चोरी करते हैं। वीडियोस चोरी करने के बाद और बाकी जो है काफ़ी डीलर्स हजरात ऐसा करते हैं कि वो रकबे पे पहुंचने की कोशिश करते हैं। तो जिसकी वजह से वो किसी का रिस्क खाते हैं तो अल्लाह ताला उनके भी नसीब नहीं करता, लेकिन वो उनकी आदत से मजबूर होते हैं। वो इस तरह की हरकत करते हैं जो हमसे रब्ता नहीं करेंगे लेकिन डायरेक्ट होने की कोशिश करेंगे। वह मालकान को जिच करते हैं जिसकी वजह से काफ़ी रकबे ख़राब हो जाते हैं। तो इस वजह से मैं माजरत के साथ जो अच्छे इन्वेस्टर हैं उनसे भी उनका भी काफ़ी गिला रहता है कि मैं लोकेशन नहीं बताता, प्राइस नहीं बताता। प्राइस के हवाले से भी बताया हुआ है, बाकी लोकेशन के हवाले से भी बताया कि मैं लोकेशन क्यों नहीं बताता। बाकी रकबा जो है ये बहुत बड़े सिटी के करीब है। डिस्ट्रिक्ट मैं आपको सिटी भी बताता हूँ, ये मुल्तान के बिल्कुल करीब रकबा है। मुल्तान डिस्ट्रिक्ट, मुल्तान तहसील और ज़िला मुल्तान का आला रकबा। तो ये मेन रोड का फ्रंट और बेहतरीन लोकेशन पे ये शानदार रकबा है। आपको पूरी फसल का व्यू करा रहा हूँ। पूरी फसल का व्यू करें। पूरी फसल का व्यू करने से आपको फसल का, ज़मीन का अंदाज़ा होगा। क्योंकि आप जैसे सोबर इंसान सिर्फ
ویڈیو دیکھ کے پورا وزٹ کر لیتے ہیں تو یہ رقبے کی ساری کنڈیشن محسوس ہو جاتی ہے۔ تو اس میں جو ہے تقریباً 15 بیگھے 7.5 ایکڑ جو ہے کینو کا باغ ہے، باقی اوپن رقبہ ہے۔ تو باقی اس کا ٹیوب ویل جو ہے ٹیوب ویل بھی لگا ہوا ہے وہاں پہ، ٹربائن اس کا پانی بھی ہم نے پی کے دیکھا ہے تو وہ بالکل میٹھا پانی ہے۔ تو یہ کھال آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، اور یہ سارا رقبہ جو ہے باہر باؤنڈری وال جو نظر آ رہی ہے، یہ رقبہ اس کے اندر ہے، پوری باؤنڈری وال کے اندر رقبہ، اور مین روڈ سے ٹوٹل جو ہے یعنی مین روڈ کا 7 ایکڑ کا فرنٹ، اور مین روڈ سے ہی اس کی کچی سڑک آتی ہے۔ باقی اس کا 1 کلومیٹر پہ ٹوٹل 1 سے 1.5 کلومیٹر پہ بہت بڑا سٹی ہے، سٹی کے ساتھ یہ رقبہ، اور اگر کوئی کمرشل پرپز کے لیے استعمال کرنا چاہے تو یہ اس پہ بہت اچھی بہترین سوسائٹی بھی بنائی جا سکتی ہے، زرعی زمین کے لیے بھی بہترین ہے، کیونکہ مین روڈ پہ اس کے ساتھ کوئی سوسائٹی ایسی نہیں ہے تو یہ سوسائٹی بھی بنائی جا سکتی ہے۔ لیکن یہ قیمت جو ہے، کیونکہ مالکان آؤٹ آف کنٹری رہتے ہیں تو قیمت جو ہے بہت مناسب میں ملے گا یہ آپ کو رقبہ۔ جو انویسٹر حضرات ہیں وہ رابطہ کریں گے تو ان کو بہت ہی مناسب قیمت میں یہ رقبہ ہم دلوائیں گے اللہ کے کرم سے۔ باقی دوستوں سے ایک التماس ہے کہ ڈیلرز حضرات جو ہیں ان سے بار بار میری ایک التجا ہوتی ہے کہ کسی کا حق محنت نہیں کھانی چاہیے۔ باقی ہم محنت کرتے ہیں، محنت کرنے کے بعد جیسے ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں، کافی کم ظرف لوگ جو ہے وہاں پہنچتے ہیں، پہنچ کے کافی ہمارے لیے مشکلات کھڑی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ایسا ظرف ایک خاندانی بندے کو زیب نہیں دیتا۔ تو میں بار بار التجا کرتا ہوں کہ اس طرح کی حرکتوں سے بچا کریں، کیونکہ زندگی چند لمحوں کی محتاج ہوتی ہے، باقی سب نے جانا آگے ہے۔ تو کافی ہماری ڈیلز جو ہیں، کافی ڈیلرز حضرات خراب کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرمائے لیکن ہدایت بھی دے۔ تو دوستو یہ پورا وزٹ کر لیا کریں رقبے کا وزٹ کرنے سے یہ ہے کہ آپ کو رقبے کا اندازہ ہو جائے گا۔ باقی مالکان کے حوالے سے بتایا تو ایک گھر کا رقبہ ہے ٹوٹل، اس میں 7 مالکان ہیں، 7 مالکان کے ساتھ ایک بھائی کا اور بھی رقبہ ہے 50 ایکڑ، تو وہ بھی آپ کو مل سکتا ہے اگر لینا چاہیں گے تو، لیکن بعد میں پہلے یہ 100 ایکڑ آپ کو پرچیز کرنا پڑے گا۔ باقی لوکیشن ایسی ہے کہ بہت ہی کم رقبوں کی ایسی لوکیشن ہوتی ہے، کیونکہ مین روڈ کا 7 ایکڑ کا فرنٹ ہو، اور کافی رقبے ہوتے ہیں لنک روڈ کے لیکن یہ مین روڈ کا فرنٹ ہے۔ تو یہ سامنے آپ کو درخت نظر آ رہے ہوں گے، بالکل خوبصورت درخت، اور یہ پیچھے یہ سارا رقبہ، یہ کپاس کی آپ کو ساری کنڈیشن نظر آ رہی ہوگی، کپاس اس ٹائم کیسے کپاس کھڑی ہے، اس کی اوسط کیا آئی ہوگی، آپ اس سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں۔ باقی دوستو یہ بار بار آپ سے ایک التماس ہے کہ جو دوست انویسٹر حضرات ہیں وہ رابطہ کریں، ہم انشاءاللہ ان کو بالکل فیئر ڈیل کے حساب سے رقبہ دلوائیں گے۔ باقی یہ سامنے آپ کو درخت نظر آ رہے ہوں گے، درخت جو ہے کیکر کا تقریباً یہ 1500 سے 2000 کیکر لگا ہوا ہے، اور سفیدے کے درخت ہیں، اور یہ مین روڈ جو ہے، مین روڈ کا آپ کو سامنے ویو نظر آ رہا ہے کہ مین روڈ پہ یہ ٹریفک لواں دواں ہے، اور یہ 7 رقبہ ہے۔ مین روڈ جو ہے، کافی دوست پھر ہم سے التماس کریں گے